80% गुनाह जबान से होते हैं। दो जबड़ों के दरमियान की चीज जबान और तालू वगैरह है, और दो पाँव के बीच की चीज शर्मगाह है। यानी अपनी जबान को झूठ, गीबत, नाजायज बातें करने से बचाएं, अपने मुंह को हराम ग़िज़ा से महफूज रखें, अपनी शर्मगाह को बदकारी के करीब ना जाने दें। जाहिर बात है कि ऐसा मुसलमान मुत्तकी यानी परहेजगार होगा। ख्याल रहे कि तकरीबन 80% यानी ज्यादातर गुनाह जबान से होते हैं। जो अपनी जबान की हिफाजत करे वो चोरी, डकैती, कत्ल भी नहीं करता। इंसान जुर्म जब ही करता है जब वो झूठ बोलने पर आमादा यानी तैयार हो जाए कि अगर पकड़ा गया तो मैं इनकार कर दूंगा। झूठ तमाम गुनाहों की जड़ है। ख्याल रहे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जमानत यानी गारंटी ता क़यामत इंसानों के लिए है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमानत खुदा की जमानत यानी गारंटी है। जबान से तमाम आज़ा की इल्तिजा। सहाबी नबी हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान सुबह करता है तो इसके आज़ा यानी बदन के हिस्से झुक कर जबान से कहते हैं, हमारे बारे में अल्लाह पाक से डर क्योंकि हम तुझसे मुताल्लिक हैं। अगर तू सीधी रहेगी हम भी सीधे रहेंगे, और अगर तू टेढ़ी होगी हम भी टेढ़े हो जाएंगे। इज्तिमाई एतिकाफ इस्लाह का जरिया बन गया। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, अगर हमने ज़बान का सही इस्तेमाल किया तो इसका जो कुछ फ़ायदा होगा वो जिस्म के सारे आज़ा पाएंगे, और अगर ये सीधी ना चली, किसी को गाली वगैरह दे दी तो ज़बान को कोई तकलीफ हो या ना हो, पिटाई बदन के दिगर आज़ा यानी हिस्सों की होगी। ज़बान की एहतियात का जहन बनाने के लिए दावत इस्लामी के दीनी माहौल से हरदम वाबस्ता रहिए। अल्लाह करीम तौफीक दे तो माह रमज़ान मुबारक में दावत इस्लामी वाले आशिकान रसूल के साथ एतिकाफ की सआदत हासिल कीजिए। सुबहान अल्लाह, एतिकाफ की भी क्या खूब बरकतें हैं। आइए एक मदनी बहार आपको गोशे गुजार करूँ। ज़िला मंडी बहाउद्दीन पंजाब के एक इस्लामी भाई की बयान करदा तफसीलात के मुताबिक वो दावत इस्लामी के दीनी माहौल में आने से पहले माज़अल्लाह नशा किया करते थे। शराब और चर्च की ऐसी लत लग चुकी थी कि नशावार चीजें खरीदने के लिए चोरी और डकैती भी शुरू कर दी थी, जिसकी वजह से इनके घर बल्कि इलाके वाले भी परेशान थे। उनका सुधरने की मंजिल की तरफ सफर इस तरह शुरू हुआ कि इन्हें रमजान के बरकत वाले महीने में दावत इस्लामी के आशिकान रसूल के सुन्नत एतिकाफ की सादत हासिल हो गई। एतिकाफ में अच्छी सोहबत मिली और किताब फिजान सुन्नत का मुताला भी करते रहे। कुछ अरसे बाद इन्हें मंडी बहाउद्दीन में कायम दावत इस्लामी के मंदी मरकज फैज़ान मदीना में होने वाले हफ्तावार इज्तिमा में शिरकत का मौका मिला, जहां इस्लामी हुलिये में मौजूद आशिकान रसूल की कसीर तादाद देखकर दिल की हालत बदलने लगी। एक हफ्ते बाद मुकर्ररा वक्त पर ये भी हफ्तावार इज्तिमा में पहुंच गए और बयान सुनने लगे। बयान में कुछ ऐसा असर था कि इनके दिल की दुनिया ज़ेरो ज़बर हो गई और ये अपने गुनाहों से तौबा करके ही घोर रोटे। वो ना सिर्फ 5 वक्त की फर्ज नमाजों की पाबंदी करने लगे, बल्कि इनके चेहरे पर एक मुट्ठी दाढ़ी भी सज गई और इनका लिबास भी सुन्नतों के सांचे में ढल गया। अल्हम्दुलिल्लाह, इन्हें दावत इस्लामी के काफिलों में आशिकान रसूल के साथ सफर करके नेकी दावत की धूमें मचाने का मौका भी मिला। इंशाअल्लाह भाई सुधर जाओगे, दीनी माहौल में कर लो तुम एतिकाफ, मर्ज इसिया से छुटकारा तुम पाओगे, दीनी माहौल में कर लो तुम एतिकाफ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आर पार नजर आने वाले ऊंचे ऊंचे जन्नती मकानात। मुसलमानों के चौथे खलीफा हजरत सैयदना मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में ऐसे बाला खाने यानी ऊंचे ऊंचे मकानात हैं जिनकी बाहरी हिस्से अंदर से और अंदर के हिस्से बाहर से नजर आते हैं। एक अरबी यानी गांव के रहने वाले साहिब ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किसके लिए होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अच्छी गुफ्तगू करे, खाना खिलाए, हमेशा रोजा रखे और रात को नमाज अदा करे जब लोग सोए हुए हों। अच्छी बात सदका है। अच्छी बात करना चुप रहने से अफजल है, और चुप रहना फजूल बात कहने से अफजल है। कि बुरी बात कहना तो बुरा ही बुरा है और अच्छी बात सदका है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बात सदका है। सदका यानी यहाँ सदके से मुराद सदके का सवाब मिलना है।
فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر بھلائی صدقہ ہے۔ شرح حدیث یعنی صدقہ صرف مال ہی سے نہیں ہوتا بلکہ ہر معمولی یعنی چھوٹی سی چھوٹی نیکی بھی اگر اخلاص سے کی جائے تو اس پر صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ حتیٰ کہ مسلمان بھائی سے میٹھی اور نرم باتیں کرنا بھی صدقہ ہے۔ نیکی کی دعوت فوراً دیجیے، ایسی کوئی بھی فائدہ مند بات ترک نہ کریں یعنی ادھوری نہ چھوڑیں جس کے متعلق جانتا ہو کہ حاضرین اس کے لیے دوسری مجلس یعنی نشست کے محتاج یعنی ضرورت مند ہوں گے۔ الغرض پوری بات بتا دیں یا یہ نہ کہیں کہ باقی آئندہ بتاؤں گا، کیونکہ بتانے والے کا اور جس کا وہ بتانا ہے اس کی دوسری مجلس تک رہنے کا کوئی بھروسہ نہیں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب اچھے اخلاق والے ہوں گے۔ صحابی رسول حضرت سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک تم میں سے مجھے سب سے زیادہ پیارے اور قیامت کے دن میرے نزدیک تر وہ لوگ ہوں گے جو تم میں سب سے زیادہ اچھے اخلاق والے ہیں، اور تم میں سے مجھے سب سے زیادہ ناپسند اور قیامت کے دن مجھ سے زیادہ دور وہ لوگ ہوں گے جو برے اخلاق والے ہیں، جو زیادہ باتیں کرنے والے، منہ پھٹ باتچھے کھول کر اور منہ بھر کر باتیں کرنے والے ہیں۔ اچھے اخلاق کسے کہتے ہیں؟ حضرت مفتی احمد یان خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث پاک کی شرح میں فرماتے ہیں، کیونکہ اچھے اخلاق والا آدمی اکثر نیک اعمال زیادہ کرتا ہے، گناہ اس سے کم سرزد ہوتے ہیں، دیانتداری یعنی ایمانداری، امانت داری، سچائی، وعدہ پورا کرنا، معاملات یعنی لین دین وغیرہ کا درست ہونا سب ہی خوش خلقی یعنی اچھے اخلاق میں داخل ہے، اور بد خلق یعنی بد اخلاق لوگ اکثر بد عمل ہوتے ہیں۔ بد خلقی یعنی بد اخلاقی خود بھی بد عملی ہے اور بہت سی بد عملیوں کا ذریعہ۔ جھوٹ، امانت میں خیانت، وعدہ خلافی، بد معاملگی یعنی لین دین میں ہیرا پھیری وغیرہ سب ہی بد اخلاقی کی شاخیں برانچز ہیں۔ سب سے زیادہ نقصان دہ چیز عاشقان رسول زبان کی حفاظت بہت ضروری ہے، کیونکہ سب سے زیادہ فسادات اور نقصانات اسی سے ظاہر ہوتے ہیں۔ صحابی رسول حضرت سیدنا سفیان بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ایک بار دربار رسالت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ میرے لیے سب سے زیادہ خطرناک نقصان دہ چیز کسے قرار دیتے ہیں؟ تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مبارک پکڑی، پھر فرمایا، اسے کان شیشے کی طرح اور فضول کلام پتھروں کی مانند ہے۔ حضرت علامہ عبدالوہاب شعرانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، میں نے شیخ فضل الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو فرماتے سنا کہ کان شیشے کی طرح اور فضول کلام پتھروں کی طرح ہے، جب اس شیشے میں پتھر پھینکے جائیں تو شیشہ ٹوٹ کر چورا چورا ہو جائے گا۔ زبان میں ہڈی نہیں مگر ہڈیاں توڑوا دیتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ زبان میں ہڈی نہیں مگر ہڈیاں توڑوا دیتی ہے، زبان تلوار نہیں مگر خون بہا دیتی ہے۔ کسی نے کتنی خوبصورت بات کہی ہے، جن باتوں پر جھگڑا کر کے لوگ منو مٹی تلے جا سوتے ہیں، انہی باتوں پر ہلکی سی مٹی ڈال کر دنیا میں پرسکون زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ کسی کو گدھا یا خنزیر کہنا۔ تابعی بزرگ حضرت ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص کسی کو گدھا، ڈنکی یا خنزیر پج کہہ کر پکارے گا تو قیامت کے دن اس پکارنے والے سے پوچھا جائے گا، کیا میں نے اسے گدھا بنایا تھا؟ بتا، کیا میں نے اسے خنزیر پیدا کیا تھا؟ مسلمان کو برے لقب سے پکارنا گناہ ہے۔ اے عاشقان رسول، مسلمان کو برے نام سے پکارنا بحکم قرآنی منع ہے۔ اللہ پاک پارہ 26 سورۃ الحجرات آیت نمبر 11 میں فرماتا ہے، آسان ترجمہ قرآن کنز العرفان، اور ایک دوسرے کے برے نام نہ رکھو۔ معلوم ہوا مسلمان کا برا نام رکھنا منع ہے۔ مفسرین کرام نے جدا جدا الفاظ میں اس آیت مبارکہ کی وضاحت فرمائی ہے۔ ان میں سراج الجنان میں جلد 9 صفحہ نمبر 431 تا 432 سے 2 وضاحتیں پیش خدمت ہیں۔ نمبر 1، بعض علماء نے فرمایا برے نام رکھنے سے مراد کسی مسلمان کو کتا یا گدھا یا سور کہنا ہے۔ نمبر 2، بعض علماء نے فرمایا کہ اس سے وہ القاب یعنی ٹائٹلز مراد ہیں جن سے مسلمان کی برائی نکلتی ہو اور اس کو ناگوار ہو، لیکن تعریف کے القاب جو سچے ہوں ممنوع نہیں، جیسا کہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا لقب
अतीक और दूसरे खलीफा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु का फारूक और तीसरे खलीफा हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु का जुन्नूरैन और चौथे खलीफा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का अबू तुराब और साहबी रसूल हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु का सैफुल्लाह था। और जो अलकाब गोया के नाम बन गए और अलकाब वाले को नागवार नहीं वो अलकाब भी ममनू नहीं, जैसे मशहूर मुहद्दिसीन आमश यानी कमजोर नजर वाला, अराज यानी एक पांव से माजूर वगैरह।